देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। प्रोग्राम न्यूज़ लाइन के साथ मैं हूं मुनीबा गुल बाजवा। मेज़बान जो है न्यूज़ लाइन की, उनकी तबीयत नासाज है, इसलिए मेज़बानी के फ़राइज़ आज मैं अदा करूंगी। आज हम प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे पंजाब की कुछ सियासत के हवाले से। काफ़ी दिन से हम ये देख रहे थे पंजाब असेंबली में गहमा गहमी है और पंजाब जो है तमाम ख़बरों में कुछ ज़्यादा ही इन है। कभी हमज़ा शहबाज वज़ीर आला होते हैं, कभी परवेज़ इलाही के लिए कोई मुहिम चलाई जाती है। और रिसेंटली जो सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बाद जब पंजाब असेंबली में एक बड़ा अचानक से सरप्राइज़ आया कि हमज़ा शहबाज के बाद अब परवेज़ इलाही को वज़ीर आला बनाया जाए और रातों रात जो है उनसे हल्फ लिया गया, तो ये काफ़ी ऐसे चेंजेस हैं जिसके बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है और अहम भी है, क्योंकि इस वक्त जो मुल्क की सियासत है वो मईशत मुल्क की और सियासी बहरान जो है मुल्क पे क्या इम्पेक्ट करेगा, इसको डिस्कस करना मैं समझती हूँ कि बहुत ज़रूरी है। कल जब ये फ़ैसला आया तो फ़रहतुल्लाह बाबर साहब की भी एक ट्वीट आई थी जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट के अख्तियारात के हवाले से बात की गई थी, जिसे रीट्वीट किया मरियम नवाज़ साहिबा ने भी और बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी। इसके अलावा फ़ारूक नसीम साहब ने भी कल कुछ कहा एक निजी टेलीविज़न में गुफ्तगू की, वो आपको सुनवाते हैं। जब नून लीग की एक बड़ी ख़राब स्ट्रेटजी थी कि वकला को ले जा के जो बदतमीज़ियाँ शुरू कर दी और सब ने बाजमात बैठ के अदालत की बदतमीज़ी स्टार्ट कर दी, तो मुझे तो उस वक्त से ही पता लग गया था कि ये अब इतनी बैड मूव है कि ये बिल्कुल केस इनका जो है उल्टा हो जाएगा। और आप ये देखिए जिन्होंने अभी हम बहन है हमारी मरियम औरंगज़ेब साहिबा, उन्होंने ये फरमाया कि ये जजेस बायस्ड हैं, तो ये तो वही जजेस थे जिन्होंने आर्टिकल 5 जो लगा दिया था पीटीआई वालों ने, उसको उन्होंने कल अदम करके इमरान खान साहब को कहा कि जी ठीक है, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। गुफ्तगू आपने सुनी, इसके बाद आज जो भी कार्रवाई हुई वो भी आपने देखी होगी मुख्तलिफ चैनल्स पे, और वज़ीर आज़म साहब ने भी कौमी असम्बली में बात की। इससे पहले राना सनाउल्लाह साहब ने भी कुछ इस तरह की गुफ्तगू की कि पंजाब में अगर गवर्नर राज लग जाए तो क्या होगा, अगर पंजाब में लोगों का दाखिला बंद हो जाए तो क्या होगा। उन्होंने क्या गुफ्तगू की वो भी आपको सुनवाते हैं। जिस किस्म की गुफ्तगू कल शाम से की जा रही है और बाज़ जो आवारा किस्म की गुफ्तगू करने के आदी हैं, वो जिस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं कि जी हम फ़लाँ पे पाबंदी लगा देंगे, फ़लाँ पे ये कर देंगे, अगर उन्होंने कोई ऐसी हरकत की तो मेरा उनको ये पैगाम है कि गवर्नर राज की समरी जो है वो वजारत दाखिला ने पेश करनी है और मैंने उसके ऊपर काम शुरू कर दिया है। जी, राना सनाउल्लाह ने क्या कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो आपने सुना। फोरम को ओपन करते हैं और पैनलिस्ट का मैं आपसे तारुफ करवा दूं। मुझे ज्वाइन किया है अख्वंज़ादा चटानी, रहनुमा है पीपल्स पार्टी के। इसके अलावा नुसरत वाहिद साहिबा होंगी रहनुमा तहरीक इंसाफ, और सिद्दीकुल फारूक साहब होंगे मुस्लिम लीग नून से। आप तमाम ख़वातीन और हज़रात को वेलकम कहते हैं अपने प्रोग्राम में। सबसे पहले मैं सिद्दीकुल फारूक साहब से बात करना चाहूँगी। सिद्दीकुल फारूक साहब, मुझे आप ये बताइएगा कि आपने ये तमाम गुफ्तगू सुनी, आप देख रहे हैं 2-3 दिन से क्या चीज़ें चल रही हैं पंजाब के अंदर, ख़ास तौर पे वज़ीर आला को लेके। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का एक किरदार हमें नज़र आता है। क्या कहेंगे कि आज राना सनाउल्लाह का ये बयान कि गवर्नर राज लग जाना चाहिए या दाखिला नहीं होना चाहिए किसी का भी, कुछ लोगों का, सर्टेन लोगों की पाबंदी होनी चाहिए, इस पर आपका क्या मौक़िफ़ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मुनीबा। मैं सबसे पहले आपने जो राना सनाउल्लाह साहब की बात की है तो मैं उसका जवाब दूंगा। जी जी। राना सनाउल्लाह साहब ने जो आपने सुनाया है क्लिप कि अगर वफाकी वज़ीर दाखिला के पंजाब में जो फेडरेशन का एक यूनिट है उसमें दाखिले पर सूबाई हुकूमत पाबंदी लगा दे तो इसका मतलब ये है कि सूबाई हुकूमत वफाक को चैलेंज कर रही है, उसका इख्तियार नहीं मान रही। आइन जो फिर कहता है कि अगर आप वफाक की नहीं मानेंगे तो फिर वफाक के पास ये इख्तियार है कि वो गवर्नर राज लगा दे। तो उन्होंने ये नहीं कहा कि मैंने अनाउंस तो नहीं किया ना, ये अगर के साथ जी, जो है ये मशहूर है। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि जो लोग भी इस वक्त वहाँ आए हैं
ایک متنازع فیصلے کی وجہ سے اس وقت چیف منسٹر بنے ہیں، یہ وہی ہیں جنہیں عمران خان صاحب پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کہہ رہا تھا، اور یہ وہی ہیں جنہوں نے عمران خان کے بارے میں کہا تھا کہ ان کی نیپیاں جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کو چینج کرنی پڑتی ہیں۔ تو بہرحال، اور یہ وہ رانا ثناء اللہ ہیں جن کے بارے میں عمران حکومت کے وزیر قانون اور وزیر اطلاعات و نشریات اور ترجمہ فواد چودھری صاحب نے ریکارڈ پر انٹرویو دیتے ہوئے بتایا کہ جب ان کے خلاف 15 کلو ہیروئن کا کیس کابینہ میں لایا گیا تو میں نے کہا یہ غلط کام نہ کریں، یہ جھوٹا کیس نہ بنائیں، لیکن عمران خان صاحب کی ہدایت پر وہ بنایا گیا، اور اسی وجہ سے پھر وزیر داخلہ صاحب نے آرمی چیف کو اس میجر جنرل کے خلاف خط بھی لکھا ہے، جس کو میرے خیال میں 8-10 دن ہو گئے۔ تو میں یہ مختصر اب یہ کہوں گا کہ اگر معاملات آئین اور قانون کے مطابق ہوں، اگر تمہارے لیے جو ہے وہ فاؤل فیئر ہے اور ان کے لیے فیئر فاؤل ہے، جو فیصلہ 8 ججوں نے دیا اس میں موجودہ چیف جسٹس صاحب بیٹھے تھے، انہوں نے اس وقت کیا لکھا، کہا کہ اگر میں نے غلطی کی تو میں اس کی اصلاح کرنا چاہتا ہوں، تو بھائی پھر اس فیصلہ جو ہے وہ 3 جج تبدیل نہیں کر سکتے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر 3 جج جو ہیں وہ ہر جگہ مسلم لیگ نون کے خلاف ہی بیٹھیں گے اور یہی اس میں سے 2-3 ہوں، تو پھر آپ کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ آپ نے نیکسٹ سینئر موسٹ جج قاضی فائز عیسیٰ کو عمران خان کے خلاف کیسز سننے سے منع کر دیا کہ آپ نہیں سن سکتے۔ ٹھیک ہے، تو وہ پھر تو آپ کیسے سن ڈسکشن ہو سکتے گئی، ہیں؟ انہوں نے کہا کہ جی آپ لوگوں نے درخواست کی تھی کہ فل کورٹ ہونا چاہیے، بینچ پوری ہونی چاہیے اور وہ اس پہ ڈیسیجن کرے۔ کل ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اس کے بعد ٹویٹ بھی آئی مریم نواز صاحبہ کی کہ 2 ایک جیسے کیسز ہیں تو پھر فیصلہ الگ کیوں؟ تو یہ ساری چیزیں تو صدیق الفاروق صاحب چل رہی ہیں۔ میں نصرت واحد صاحبہ سے پوچھنا چاہوں گی کہ نصرت واحد صاحب مجھے یہ بتائیے گا، تحریک انصاف نے کافی جشن منایا پنجاب میں، ہمیں نظر آیا اور بڑی مٹھائیاں تقسیم ہو رہی تھیں، ساری چیزیں، لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ ملک کا جو سیاسی بحران ہے اور ملک کا جو معاشی بحران ہے وہ وزیر اعلیٰ کے ایک وزیر اعلیٰ دوسرے وزیر اعلیٰ کے پاس اختیارات جانے سے صحیح ہو جائے گا؟ نصرت صاحبہ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ میرے خیال سے نصرت صاحبہ کو میری آواز نہیں آ رہی ہے۔ اخوان زادہ صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آواز آ رہی ہے۔ سر آپ کیا کہنا چاہیں گے اس کے اوپر کہ ہم نے دیکھا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ اس وقت میوزیکل چیئر کھیل رہے ہیں، سمجھ میں نہیں آ رہا کہ سپریم کورٹ کھلوا رہی ہے ان کو یا آپس میں سیاسی پارٹیز جو ہیں وہ اس میوزیکل چیئر کا حصہ ہیں، لیکن بہرحال وزیر اعلیٰ 2 دن پہلے کوئی اور ہوتے ہیں، 1 گھنٹے بعد کوئی اور ہوتے ہیں، سمجھ میں کچھ آ نہیں رہا کچھ خاص کہ ہو کیا رہا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے معاشی بحران، ملک کا سیاسی بحران جو ہے وہ سب چیزیں یہ اس میوزیکل چیئر کے گیم سے ہٹ کر اگر دیکھی جائیں تو کیسے صحیح ہوں گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے جی، جمہوریت میں اور سیاست میں میوزیکل چیئر کوئی بری بات نہیں ہے، یہ ایک حصہ، لیکن اس کی وجہ سے سب سے بری بات یہ ہے جب اس کی وجہ سے سیاسی استحکام کمزور ہو جائے، جب اس کی وجہ سے سیاسی استحکام ختم ہو جائے، کیونکہ اگر آپ کا ملک میں سیاسی استحکام نہیں ہے، آپ کا معیشت جو ہے وہ مضبوط نہیں ہو سکتا ہے۔ تو اس میں افسوسناک پہلو یہ ہے کہ اس نے ہمارے ملک میں وہ سیاسی استحکام ختم کیا، اور سیاسی استحکام کب ختم ہو جاتا ہے؟ جب ادارے سیاست میں مداخلت کرتے ہیں، جب ادارے آئین میں مداخلت کرتے ہیں۔ کیا اچھا ہوتا کہ پورا اتحادی حکومت مطالبہ کرتی تھی کہ بھائی ہمیں آپ پہ اعتماد نہیں ہے ان 3 ججوں پہ، اس کے لیے آپ فل کورٹ بنائے۔ چلو کورٹ نہیں بناتے تو 5-8 ججوں کو کے ذریعے ٹرائل کرتے، اگر وہ بھی نہیں کر سکتے تو یہ 3 جج کم از کم ہٹ جاتے۔ میں تو قانون کو اتنا نہیں سمجھتا ہوں، کیونکہ 2018 میں مجھے بھی اس ملک میں آئین، وکیل، اپیل اور دلیل کا حق ملا ہے، میں نے تو ساری زندگی FCR کے نیچے گزاری ہے، لیکن ہمارے جرگے ہوتے ہیں، اگر جرگہ میں کسی فریق کا کسی جرگہ ممبر پہ اعتماد نہیں ہے اور وہ کہتے ہیں کہ یہ بندہ مجھے انصاف نہیں دے سکتا ہے، تو پھر وہ بندہ جرگے میں نہیں بیٹھتا ہے۔ اور اپوزیشن اگر یہ اتحادی حکومت کے اراکین اور تمام 12-13 پارٹیاں اعتراض کرتے ہیں
اس کے ساتھ سپریم کورٹ بار کا بھی اعتراض ہے. تو یہ خامخواہ کا اعتراض نہیں ہے. کسی کا بھائی ایم پی اے پی ٹی آئی میں, کسی کے بچے کو کئی بڑے ادارے میں لگایا ہے, اور ابھی تک جتنی کیسوں میں پٹیشنر ہے عمران خان صاحب, وہ سارے کیس ان 3 بینچوں کے سامنے آ جاتے ہیں, اور ان بینچوں نے 17 کیسوں میں 14 کیسوں میں آؤٹ آف باکس ان کو سپورٹ کیا ہے, بلکہ کچھ جگہوں پہ تو وہ اچھا اخوانزادہ صاحب ایک بات اور میں پوچھنا چاہوں گی آپ کی بات سے کنٹینیوٹی میں, کہ آج فواد چودھری صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ وفاق کی حکومت بھی ہم گرا سکتے ہیں, تو آپ کو لگتا ہے پی ٹی آئی جو ہے ابھی وفاق کی حکومت کے لیے بھی تھریٹ ہو سکتی ہے؟ منیبا جب جو پوری طریقے سے گرانا چاہے بے شک گرائے, لیکن میں اپنا بات مکمل کر لوں. میں یہ کہنا چاہتا تھا ایکچولی میں آپ کو تھوڑا صحیح سن نہیں پا رہی, پروڈیوسر صاحب ذرا آواز بڑھا دیں تاکہ مجھے آواز صحیح آئے. میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ کچھ یہ جو اعتراض کرتے ہیں اتحادی حکومت سپریم کورٹ بار, یہ بے وجہ نہیں ہے. کچھ جگہوں پہ تو ہم نے دیکھا ہے کہ یہ بن جاتے ہیں پی ٹی آئی کے. مثال کے طور پہ وہ سپریم کورٹ کا جو استحقاق کا کیس آ گیا کہ توہین عدالت ہوا ہے, اور جو عمران خان کو منع کیا تھا کہ آپ ریڈ زون میں نہیں جائیں گے, اور عمران خان بار بار ٹی وی پہ اعلان کر رہا ہے کنٹینر سے کہ آپ سب لوگ پہنچ جائے اور مجھے بھی چوک پہ پہنچنا ہے. تو اس کیس میں تو ان لوگوں نے اس کی وکالت کر دی کہ ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے بیان صحیح طریقے سے پہنچا نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر یا کوئی فل بینچ یہ فیصلہ کرتا, یا یہ ججز ہٹ جاتے, اور یا اس کی جگہ 7-8 ججوں کو اور کو بٹاتے, تو میرے خیال سے اس فیصلے پہ پھر کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوتا. پھر اس ملک میں سیاسی استحکام جو ہے وہ کمزور نہیں ہو جاتا. لیکن اب جو فیصلہ ہوا ہے اس کی وجہ سے یہ ملک میں سیاسی استحکام جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے, اور ڈالر 240 تک پہنچ چکا ہے. آج اوپن مارکیٹ میں ڈالر 240 پہ بیک رہا تھا. اچھا ٹھیک ہے اخوانزادہ صاحب. صدیق الفاروق صاحب آپ بھی میرے ساتھ لائن پہ رہیے گا, یہاں ایک بریک کا ٹائم ہو گیا ہے, اور بریک سے ہم جب واپس آئیں گے تو ہم مزید گفتگو کریں گے اس پر. ویلکم بیک. اخوان خانزادہ صاحب سے بریک پہ جانے سے پہلے میں بات کر رہی تھی, اور بلاول بھٹو زرداری ابھی قومی اسمبلی میں گفتگو کر رہے تھے, اور ان کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ کی بار بار مداخلت بھی جو ہے وہ سیاسی بحران پیدا کر رہی ہے, آئین شکنی ہو رہی ہے, جمہوریت صحیح طریقے سے لاگو نہیں ہو پا رہی. لیجسلیٹرز ہوتے ہیں قومی اسمبلی میں, ان کا کام ہوتا ہے قانون بنانا اور قانون لاگو کرنا سپریم کورٹ کا کام ہے, لیکن اس کی بھی چند صورتحال ہیں. اخوانزادہ صاحب آپ نے شاید سنی ہوگی بلاول بھٹو زرداری قومی اسمبلی میں اپنی رائے دے رہے تھے, آپ کیا کہیں گے؟ وہ بھی یہی بات کریں کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ فل بینچ کا نہیں تھا, اور اگر فل بینچ ہوتی تو شاید قابل قبول ہوتا. اس طریقے سے یہ فیصلہ قابل قبول نہیں ہے کہ بار بار آپ کبھی وزیر اعلیٰ پرویز الہی کو بنا دیں یا کبھی حمزہ شہباز کو بنائیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ پنجاب اسمبلی کی بات ہے, اور یہ پنجاب اسمبلی کا کیس تھا جو سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا, اصل بات تو نیشنل اسمبلی کی ہے, یہاں سے ایشو اٹھا تھا. کیا کہیں گے آپ اس کے اوپر؟ ہیلو, آپ مجھ سے پوچھ رہی ہیں؟ جی اخوانزادہ صاحب میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ ابھی بلاول بھٹو زرداری صاحب قومی اسمبلی میں بات کر رہے تھے, آئین شکنی کی بات کر رہے تھے, کہہ رہے تھے کہ لیجسلیٹرز جو ہیں قومی اسمبلی میں جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں ان کا کام جو ہے وہ قانون بنانا ہے, لاگو کرنا کام جو ہے یا اس کی تشریح کرنا وہ سپریم کورٹ کا کام ہے. ہر معاملے میں اگر سپریم کورٹ آ جائے گی اور فل بینچ نہیں ہوگا تو ڈیسیجنز مانے نہیں جائیں گے. کتنا آپ اتفاق کرتے ہیں اس بات سے؟ بالکل جی, میں 100% اتفاق کرتا ہوں, اور ہمارا یہ پرانا مطالبہ ہے. ہم نے یہ 2 چیزوں کے لیے بہت زیادہ جہد کیا ہے. ایک تو یہ کہ ہم اس طرح کا احتساب کا ادارہ بنائے کہ اگر وہ کسی کے خلاف کام کرے تو کوئی یہ شک نہ کرے کہ یہ انتقام ہو رہا ہے. دوسرا یہ کہ ہم اصلاحات لائے, اور 2 چیزیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی لازمی ہے. ایک تو یہ کہ جو سموٹ ہے اس کا صرف چیف جسٹس کے پاس نہیں ہونا چاہیے. دوسرا یہ کہ بینچ بنانے کا اختیار صرف اور صرف
चीफ जस्टिस के पास नहीं होना चाहिए। तीसरा ये कि अगर एक बेंच कोई के लिए फिर उसको अपील नहीं करना चाहिए, इसके लिए किसी और बेंच को बनाना चाहिए कि कोई और बेंच आके, ये कौन सा कानून हो गया? यानी कि सर अखंजादा साहब, यानी कि आप इस बात में मुत्तफिक हैं कि सुप्रीम कोर्ट में कि जो आर्टिकल, जो आइन कहता है आर्टिकल 191 का, कि अभी ज़रूरत है कुछ इस्लाहात होनी चाहिए, कुछ चेंजेस होनी चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट की जुरिस्डिक्शन पता हो। पार्लिमानी कमेटी का उन्होंने कहा है बिलावल साहब ने कि पार्लिमानी कमेटी बना दें स्पीकर साहब, ताकि इस हवाले से बात की जाए, इस इशू को भी एड्रेस किया जाए। आप इससे मुत्तफिक हैं? बिल्कुल, मैं 100% मुतफिक हूँ, बल्कि मैं मुतफिक नहीं हूँ। आज जो सुप्रीम कोर्ट का जो बार है, इनके जो लोग हैं, उन्होंने खुद से मुतालबा किया है कि इसमें इस्लाहात होना चाहिए। जी। और मैंने तो आपको बता भी दिया कि कौन कौन सी चीजें जरूरी है जिसमें इस्लाहात हो। सबसे पहला तो ये कि चीफ जस्टिस को सिर्फ ये इख्तियार नहीं होना चाहिए कि वो जब चाहे और जिस तरह चाहे बेंच बनाए, ये 5 सीनियर जजों के पास ये इख्तियार होना चाहिए। और दूसरा ये कि अगर एक बेंच किसी के खिलाफ फैसला करे तो फिर रिव्यू में इसके पास वो फैसला नहीं जाए, किसी और बेंच के पास जाए कि इन 3 जजों ने जो फैसला किया गलत किया है कि सही किया है। अगर आप इसके पास उसको भेज दे तो वो तो दोबारा ही कहेगा कि हमने बिल्कुल ठीक ठाक फैसला किया है, वो तो अपने फैसले को मुस्तरद नहीं करेगा। तो ये इस तरह की बहुत सारी चीजें हैं जिसमें इस्लाहात होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। सिद्दीकुल फारूक साहब से भी मैं सवाल करना चाहूँगी। सिद्दीकुल फारूक साहब, आपने अगर देखा हो तो अभी बिलावल भुट्टो जरदारी ने नेशनल असेंबली में बात करते हुए अपनी राय दी और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के बारे में भी कहा कि इस्लाहात होनी चाहिए, दोबारा से एक दफ़ा रिव्यूज़ होने चाहिए, जुडिशल रिफॉर्म्स होने चाहिए। बहुत अरसे से नहीं हुए हैं जुडिशल रिफॉर्म्स करने के बाद कितने % चांसेस ऐसे हैं कि ये जो मुल्क की मईशत हमारी तबाह बर्बाद हो चुकी है, सियासी बहरान आ चुका है, ये कुछ समझ जाए? सियासी इस्तेकाम, और सियासी इस्तेकाम आइन और कानून की पाबंदी से आएगा। जी। ये एक पैकेज बनेगा। जी। ये जो मैंने थोड़ी देर सुना, जब आपने मुझे बताया तो मैंने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को सुना, उन्होंने स्पीकर से कहा कि आप एक कमेटी बनाएं, हम हाजिर हैं। जी। तो बिल्कुल खुद कौमी असम्बली के अंदर या पार्लियामेंट में जनाब आइन और कानून को जानने वाले बहुत बड़े जय्यद वकला, बैरिस्टर्स, ये सब मौजूद हैं। तो इसलिए ये एक कमेटी बन जाए और वो मुल्क के चोटी के जो आइन और कानून के माहिर हैं, जो अदलिया के मामलात को जानते हैं, जी, अदालतों के निज़ाम को भी ठीक करने के लिए, क्योंकि अदालतों में खुद जजेस ने तस्लीम किया करप्शन भी है, पेंडेंसी का कोई हाल नहीं है। हजारों केस जो हैं, 100 साल का केस जनाब, उसका फैसला होता है और सुप्रीम कोर्ट में केक भी उसका कटता है। तो ये सारी सूरत हाल जो है इस तरह से कि एक जज, चाहे वो चीफ जस्टिस क्यों ना हो, वो पूरी सुप्रीम कोर्ट को यरगमाल न बना ले। 2, 3, 4 लाइक माइंडेड जजेस को अपने साथ बिठा के, ये बड़े अरसे से ट्रेंड चल रहा है। ये इससे पहले इफ्तिखार चौधरी साहब, उनसे पहले जस्टिस सजाद, उनसे पहले कुछ और, बाद में कुछ और, ये इसी तरह करते रहे। यानी आने वाले दिनों में हम देखेंगे कि जुडिशल रिफॉर्म्स होने जा रहे हैं। मेरा मतलब बिल्कुल सद्देबाब होना चाहिए जी। कि ये किसी एक जज, चाहे वो चीफ जस्टिस ही क्यों ना हो, वो जुडिशरी को यरगमाल बना के अपनी मर्जी के जजेस बिठा के फैसले ना करता फिरे। उसके लिए जरूरी है कि तमाम जजेस का एक किरदार हो और इस तरह से बेंच बने और ताकि सब जजेस शामिल हो मुख्तलिफ मुकदमात में बारी बारी। अच्छा सिद्दीकुल फारूक साहब, मैं एक चीज़ और आपसे पूछना चाहूँगी कि आज जब बात हो रही थी और राना सनाउल्लाह साहब ने ये कहा कि गवर्नर राज जो है वो लगा दिया जाए पंजाब में, जो सियासी सूरत हाल है वहाँ जो बहरान है अभी इस वक्त, तो आपको लगता है कि मुस्लिम लीग नून क्या अगर ज़रूरत पड़ी तो गवर्नर राज लगा सकेगी पंजाब में? देखिए, हमारी हुकूमत है, जब तक है अल्हम्दुलिल्लाह, क्यों नहीं गवर्नर राज लगा सकेगी। लेकिन फिर आपने जो क्लिप सुनाया है उसमें इफ्स एंड बट्स है कि अगर आप ये करेंगे तो ये भी हो सकता है। तो भाई सूबा जो है वो अपने मामलात सूबाई हुदूद और क़यूद के अंदर जो आइन बताता है उनके अंदर आप अपनी हुकूमत चलाएं। जब तक आपके खिलाफ अदम एतमाद नहीं आती, जब तक फैसला जो है वो बदला नहीं जा सकता, उस वक्त तक आप अपना महाजारा ही ना करें विफाक से। विफाक से महाजारा ही करेंगे
تو پھر یہ وفاق کے پاس اختیارات ہیں. اچھا، تو فواد چودھری صاحب تو کہتے ہیں کہ وفاق کی حکومت بھی جو ہے وہ بھی گرائی جا سکتی ہے. وہ تو وہ گرا سکتے ہیں اگر آئینی طور پر سازش نہ کریں. اگر آئینی طور پر گرا سکتے ہیں تو گرا دیں. اچھا، اخوان زادہ صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ ابھی آپ نے سنا بلاول بھٹو صاحب نے جوڈیشل ریفارمز کی بات کی، آپ ایگری کرتے ہیں عنقریب ہم جوڈیشل ریفارمز دیکھنے جا رہے ہیں؟ دیکھیے جی، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ہونا چاہیے، جی جی، اور میں اس کو سمجھتا ہوں کہ یہ بہت پہلے ہمیں کرنا چاہیے تھا، جس طرح کہ بلاول صاحب نے کہہ دیا کہ ہم نے کن ٹائم پہ کوشش کیا، اور ہم کو دھمکی بھی ملی کہ آپ لوگوں کے 18ویں ترمیم کو ہم اڑا دیں گے. بے شک 18ویں ترمیم کو اڑا دیتے، لیکن ہم اس پہ کمپرومائز نہیں کرتے. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور اگر دیکھیے لوگ کہتے ہیں نا ملک پہ سیاسی استحکام نہیں ہو تو ملک نہیں چلتا ہے. بالکل. میں کہتا ہوں ملک میں انصاف نہیں ہو تو ملک نہیں چلتا ہے. اگر آپ کے ملک میں انصاف ہو اور آپ کی عدالتیں آزاد ہو اور آپ کی عدالتیں مضبوط ہو اور وہ لوگوں کو انصاف دے تو آپ کے ملک پر کچھ نہیں ہو سکتا ہے. تو عدلیہ میں اصلاحات کرنا یہ انتہائی ضروری ہے، یہ انتہائی لازمی ہے. اور جو حالات ہم تسلسل سے دیکھ رہے ہیں کہ جمہوریت کو اس عدلیہ کے ذریعے جس طریقے سے کمزور کر رہے ہیں اور جمہوریت کے خلاف جس طرح کے فیصلے آ رہے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس ادارے کو مضبوط کریں. ہم اس کو کمزور نہیں کرنا چاہتے، ہم اس کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں. ہم اس کو جس طرح کے ایک وزیر اعظم ہے، جیسا وزیر اعظم خود سے فیصلے نہیں لے سکتے ہیں، اس کو کیبنٹ سے منظور کرنا پڑتا ہے. اس طرح کو چاہیے کہ سپریم کورٹ میں بھی جو چیف جسٹس صاحب ہو وہ مختار کل نہیں ہو، بلکہ وہ بھی لوگوں سے اس کے ساتھ کوئی مشاورت ہو، اس کے ساتھ کوئی اس طرح کے لوگ ہو کہ وہ مشاورت کے ساتھ فیصلے کریں. تو اس طریقے سے ہمارا عدلیہ مضبوط ہوگا، اس طریقے سے ان پہ لوگوں کا یقین جو ہے مضبوط ہوگا. اگر چیف جسٹس صاحب وہ جو ہے حق درمی سے کام نہیں لیتے اور لارجر بینچ بناتے یا فل بینچ بناتے یا یہ 3 جج ہٹ جاتے اور کسی اور کو لگا دیتے، تو میرے خیال سے آج جو ہم کچھ کہہ رہے ہیں یہ عدم استحکام پنجاب میں نہیں ہوتا. یہ فیصلہ ہر ایک کو قابل قبول ہوتا. اور آپ نے ذکر کیا رانا ثناء اللہ صاحب کا، تو رانا ثناء اللہ صاحب نے جو بیان دیا ہے اس سے پہلے فواد چودھری نے بیان دیا تھا. اور یہ پہلے سے جب سے ان لوگوں نے الیکشن جیتا تھا تو وہاں سے یہ بیانات دے رہے ہیں کہ ہم اس کو پنجاب میں نہیں چھوڑیں گے، اس کو نہیں چھوڑیں گے. مرکز تو یہ تو ایک اسلام آباد کا وزیر اعظم ہے بھائی، مرکزی حکومت کے ساتھ دفاع ہے، مرکزی حکومت کے ساتھ یہ ہے، مالیات ہے، خارجہ پالیسی ہے. آپ مرکزی حکومت کے بغیر عوام کا خدمت نہیں کر سکتے ہیں. اگر یہ جو عدالت وزیر اعلیٰ ہے اگر یہ محاذرائی کرتے ہیں تو یہ پنجاب کے عوام کا حقوق کے لیے ٹھیک نہیں ہے. ہاں اگر یہ مرکزی حکومت کے ساتھ جو آئینی کے اندر جو اختیارات ہیں کہ ایک صوبے کا کیا اختیار ہے، ایک مرکز کا کیا اختیار ہے، اور اس طریقے سے چلے گا تو سیاسی استحکام بھی مضبوط ہوگا اور پنجاب کو بھی فائدہ ہوگا، پنجاب کے عوام کو بھی فائدہ ہوگا، اس میں پاکستان کا فائدہ ہوگا. اچھا، میرا دونوں حضرات سے ایک سوال یہ ہے، کیا اگر فل بینچ کورٹ ہوتا اور یہ سماعت وہاں ہو رہی ہوتی اور فیصلہ تب بھی یہی آتا کہ ووٹ کی جو اکاؤنٹنگ کافلی کی جو ہے وہ کنسیڈر کی جائے گی، تو یہ فیصلہ تمام جماعتوں کو منظور ہوتا؟ بالکل، یہ سب کو قابل قبول ہوتا. پھر اس سے انکار کا کوئی گنجائش ہی نہیں تھا. اور یہ فیصلہ تو اس لیے ہے کہ لوگوں کو پتہ ہے کہ جب پیٹیشنر پی ٹی آئی ہوتی ہیں تو کون سا بینچ لگتا ہے. پی ٹی آئی سے تو ہم نے موقف جاننے کی کوشش کی، نصرت واحد صاحبہ سے بھی ہم نے رابطہ کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ وہ پروگرام میں ٹائم دیں گی، اگر وہ دیتی تو اچھا ہوتا، ان کی طرف کا موقف بھی آ جاتا. پھر بعد میں کہیں گے کہ بائسڈ پروگرام جا رہا ہے. خیر، صدیق الفاروق صاحب، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی تھی، میں نے اخوان زادہ صاحب سے بھی یہی پوچھا کہ اگر فل بینچ کورٹ ہوتا، یہ فل کورٹ بینچ بیٹھی ہوتی اور 8 کے 8 جسٹسز بیٹھے ہوتے اور وہ یہ فیصلہ دے دیتے کہ کاف لیگ کے ووٹ کاؤنٹ ہونے چاہیے اور اب جو ہے وہ پرویز الہی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہوں گے، تو آپ لوگ یہ فیصلہ قبول کر لیتے؟ دیکھیے جی، بالکل، اگر فل کورٹ بینچ جو 14 یا 16 ججز کا ہے جی جی، یہ بیٹھ کے فیصلہ کرتا تو وہ اس
ये बुनियादी तौर पर आइन को जो रीराइट किया है मौजूदा इन 5 जजेस ने, जिनमें 2 ने मुखालिफत की, 3 यही जो इस वक्त 3 का फुल बेंच बैठा हुआ है जस्टिस चीफ जस्टिस की सरबराही में, एजाजुल एहसन साहब और गालिबन मुनीब साहब, तो इन्होंने ही तो ये कहा है ना। तो ये बात जो है ये बुनियादी आइन से मुतसादिम है, आइन में ये बात ही नहीं लिखी हुई जो इन्होंने उसमें डाल दी है। इसलिए जब ये फुल कोर्ट की तरफ जाएगा तो फिर वो इसको खूब अच्छी तरह से देखेंगे कि है क्या। फिर वो 8 जजेस का जो को पढ़ा जाएगा और 63A इतना सादा, वाजे, शफाफ और साफ है कि उसमें कोई अपनी मर्जी की ऐसी कोई बात नहीं। तो एक बात मैं और आपसे अर्ज करूं, ये जो आपने फरोग नसीम साहब की बात की थी और जनाब वो जजों पर हमला और ये वो, मैं आपसे अर्ज करूंगा कि ये प्रोफेसर गफूर अहमद साहब की किताब है, अगर आप देख रही हैं, ये नवाज शरीफ इक्तदार से इताब तक, ये उन्होंने लिखी है और इसके सफ़ा 200 से लेके अपना 301 तक 220 इसमें सारी खबरें मौजूद हैं और बहुत सी चीज़ें भी हैं, लेकिन पता चल जाएगा पढ़ने वाले को कि जस्टिस सजाद अली शाह साहब कर क्या रहे थे, उस वक्त के सदर साहब क्या साजिशें कर रहे थे, उनके तोड़ के लिए क्या हो रहा था, अदलिया खुद अपने अंदर क्या कुछ कर रही थी और किस तरह से जस्टिस सजाद अली शाह इसी तरह से 2 अपने लाइक माइंडेड, और वो भी परमानेंट जजेस नहीं थे, ठीक है, परमानेंट जजेस नहीं थे, वो साथ बिठा के फैसले करते रहते थे। तो आपको सारा पता चल जाएगा, आपके नाजरीन को पता चल जाएगा। ये किताब जरूर पढ़ें। चलिए जी, ज़रूर ये किताब ज़रूर पढ़ेंगे और आपने दिखा भी दी है तो शायद लोग पढ़ी भी होगी। इनफैक्ट लोगों ने बहुत ज़्यादा, तभी हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा इस पे डिस्कशन भी होती है, ख़ासतौर पे पॉलिटिक्स पे भी। अखमदज़ादा साहब, आप मुझे ये बताइएगा कि पहला जुडिशल रिफॉर्म्स जब ये कमेटी बन जाएगी, पार्लिमानी कमेटी की, क्या होना चाहिए पहला जुडिशल रिफॉर्म? देखिए जी, मैं तो समझता हूँ कि इसमें बहुत सारे रिफॉर्म्स की जरूरत है, लेकिन ये 2 रिफॉर्म्स तो जरूर होना चाहिए। ये तो हर एक को नजर आ रहा है कि ये इंसाफ नहीं है और इस कानून को इंसाफ के लिए इस्तेमाल नहीं किया है। जिस तरह के सदीकुल फारूक साहब ने आपको हिस्ट्री बयान किया कि ये चौधरी साहब जो चीफ जस्टिस था, उनके भी लाइक माइंडेड 2 जज थे, उनको आपने साथ बिठाते और खुसूसी तौर पे पीपल्स पार्टी के खिलाफ जो भी फैसले आ जाते तो इन बेंच से करवाते। इसी तरीके से वो सजाद जो था वो भी इस तरह के लाइक माइंडेड साथ बिठाते। तो इसमें तो जरूर तब्दीली होना चाहिए कि 5-6 सीनियर जज हों, वो फैसला करे कि कौन सा मुकदमा कौन सा बेंच देखेगा। दूसरा, इसमें ये इंतहाई लाजमी है मुनीब कि ये जो एक बेंच फैसला कर देता है और अगर आप रिव्यू में जाते हैं तो वापस आप इन जजों के पास जाके अपील करते हैं कि आप अपने फैसले पे दोबारा नजर रसानी करें। मैं समझता हूँ कि दोबारा इन लोगों के पास नहीं जाना चाहिए, दोबारा ये फैसला जाना चाहिए किसी और बेंच के पास, ये फैसला जाना चाहिए किसी और जज के सामने जाना चाहिए। और ये भी होना चाहिए कि अगर एक तरीका किसी जज पे एतराज हो और वो समझता है कि मुझे इंसाफ नहीं मिल रहा है इससे, तो उसको उस बेंच में बिठाना चाहिए। अखमदज़ादा साहब, वक्त कम है, प्रोग्राम में टाइम कम है। मैं एक बहुत क्विक सा कमेंट लेना चाहूँगी सदीकुल फारूक साहब से इसी बात पर कि अगर पार्लिमानी कमेटी बन जाती है, जिसकी दरख्वास्त आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने असेंबली के फ्लोर पे की है, तो पहला जुडिशल रिफॉर्म्स क्या होने चाहिए सर? देखिए जी, जो भी रिफॉर्म्स होने हों, उनका जो बुनियादी नुक्ता है वो ये है कि आइन की पासदारी और बेलाग अदलो इंसाफ, आइन में और कानून में अपना पार्लियामेंट में कोई मुदाखलत ना हो। पार्लियामेंट जो है वो जो कानून साजी करे, पार्लियामेंट ने जो आइन बनाया हुआ है उसको कोई रीराइट अपनी मर्जी से ना करे। जहां इबहाम हो वो सुप्रीम कोर्ट को इख्तियार आइन ने दिया है कि आप उसकी तशरीह कर सकते हैं, आप अपनी मर्जी से आइन में तरामीम डाल नहीं सकते। जी जी, बहुत शुक्रिया दोनों मेहमान हजरात का। इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है। मज़ीद गुफ्तगू करेंगे कि अब देखना यह है कि पार्लिमानी कमेटी जो है वो
بنائی جاتی ہے تو کون کون سے جوڈیشل ریفارمز جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں. ایک یہ نیا چیپٹر جو ہے وہ پاکستانی سیاست میں اور آپ دیکھیں گے کہ کھل گیا ہے, اور اب ہم جوڈیشل ریفارمز کی بات کرتے جائیں گے تو ہمیں از خود نوٹس جو ہے وہ شاید کم لگیں, اور یہ جو میوزیکل چیئر کا گیم ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کا, یہ شاید تھم جائے یہ گیم. اس کے ساتھ منیبہ گل اور نیوز لائن کی ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.